अस्सलाम वालेकुम। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका मोहम्मद आज़म समीर और सुबह सुबह मैं बहुत ही पुराने तनावर दरख्त के नीचे हूं और आज का दिन भी बहुत सन शाइनिंग है और हर तरफ धूप ही धूप है। ये देखें दोस्तों, आज मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूं कि चाइना में कहाँ कहाँ पे मुस्लिम कम्युनिटीज़ हैं और कैसे आप मुस्लिम कम्युनिटीज़ के साथ मिलके बिज़नेस कर सकते हैं और कहाँ कर सकते हैं, और प्लस आप मुस्लिम कम्युनिटीज़ में शादी कैसे कर सकते हैं और उसके फ़ायदे नुकसान। आज की वीडियो थोड़ी सी लंबी है, लेकिन अगर आप आज की वीडियो में जुड़े रहे तो बहुत सी इन्फॉर्मेशन है जो आज आपको मिलने वाली है, तो जुड़े रहिएगा। जी तो दोस्तों, चाइना हमारा दोस्त मुल्क है, इसमें कोई दो राय नहीं। और मैं अपनी हर वीडियो में यही कहता हूँ कि मैंने वहाँ पे इतना टाइम गुजारा, इतना कुछ सीखा, पैसा भी कमाया और नाम भी, डिग्री भी, सब कुछ। कुछ चीज़ें थी जो मैं लोगों को नहीं बता पाया, वो मैं गाहे बगाहे बता रहा हूँ। उस सिलसिले में बहुत से पाकिस्तानी ऐसे हैं जिनको भी ये नहीं पता कि चाइना में कहाँ कहाँ मुस्लिम कम्युनिटी ज़्यादा है और कितनी है और क्यों है। देखिए दोस्तों, चाइना में आलमोस्ट हर जगह पे मुस्लिम कम्युनिटीज़ हैं। आप बिलीव करें कि इतनी ज़्यादा आबादी है मुसलमानों की, और छोटे छोटे शहरों में, बड़े बड़े शहरों में, हर जगह पे वो मौजूद हैं और अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। उनमें उनके भी कुछ टाइप्स हैं, जैसे हुई मुस्लिम्स हैं, इसके अलावा शिंजियानी हैं, इसके अलावा उगर हैं, इसके अलावा लियाओनिंग के हैं, इसके अलावा हार्बिन के हैं, एनहुई के हैं, उसके अलावा गुआंशी के हैं। बहुत ज़्यादा कम्युनिटीज़ हैं दोस्तों, आपकी सोच है। लेकिन उनमें कदर मुश्तरक एक चीज़ वो ये है कि उनके दरमियान उनका एक इमाम होता है, और वो जो इमाम होता है वही आलमोस्ट उनमें फ़ैसले करता है। शादियां हो, ब्याह हो, जुमा की नमाज हो, ईद मिलादुन्नबी हो, शबरात, व्हाटएवर, वो इमाम की जो इजाज़त होती है वो हतमी और फ़ाइनल होती है। दूसरी बात ये कि उनका जो वेस्टर्न पार्ट है वो सारे का सारा मुसलमानों से भरा पड़ा है। जैसे कि शियान से शुरू होता है ये सिलसिला, जो कि सिल्क रोड की इब्तिदा है। तो जैसे जैसे वो इधर सड़क जाती जा रही है, आपको सारे मुसलमान ही नज़र आएंगे। शियान से आगे पूरा शियान तकरीबन, वहाँ पे मुस्लिम स्ट्रीट है, मुस्लिम फूड्स हैं, मुस्लिम कल्चर है। इसके अलावा लांचो है, लांचो पहाड़ों के दरमियान है, बड़ा खूबसूरत सा शहर है जैसे इस्लामाबाद है, और वहाँ पे भी आपको मुस्लिम फूड, मुस्लिम कम्युनिटी नज़र आएगी। फिर शीनिंग एक इलाका है जो बहुत ही बड़ा शहर है। मैं वहाँ पे गया हूँ, तकरीबन मैं जो मैं नाम ले रहा हूँ मैं वहाँ पे गया हुआ हमारे। इसके अलावा उससे आगे चलते जाएँ तो पूरी जो रूट, जो आगे जिसको कहते हैं कि शिनजांग की तरफ एक रूट बनता है, वो सारा तकरीबन मुसलमानों का है। और अगर आप सिंकियांग या शिनजांग की बात करें तो वो तो है ही सारा मुसलमानों का, वहाँ पे तो मुसलमान है। उससे आगे नीचे की तरफ जो पाकिस्तान की तरफ रास्ता आता है, वहाँ पे ताशकुरगन, उगर, ये सारे इलाके जो हैं ये मुसलमानों के हैं। इवन दो के खंजराब पास तक ये सारे मुसलमान बैठे हुए हैं। और ये वो पट्टी है जो सिल्क रोड की पट्टी थी, और सेंट्रल एशियन मुसलमान यहाँ पे आपको मिलेंगे। और सारा कल्चर जो है, मैं इसी रूट से अज़रबैजान गया था, तो बिलीव मी, ये कल्चर का एक तनाज़ुर है, तसलसल है, जो कि मुसलमानों को एक दूसरे से जोड़े हुए हैं। तो नीचे की तरफ आएँ तो वो कश्मीर और फिर ये पाकिस्तान की तरफ वो मिल जाता है सब कॉन्टिनेंट के साथ। तो ये नहीं है कि इधर ही मुसलमान है, ईस्ट की तरफ भी बहुत मुसलमान है, एनहुई प्रोविंस में बहुत मुसलमान हैं। इसके अलावा चंगचू में बहुत ज़्यादा मुसलमान हैं। इसके अलावा ग्वांचू में बहुत ज़्यादा मुसलमान है, जो साउथ की तरफ इलाका है। तो ये तो थे पार्ट्स मुसलमानों के। अब सवाल ये है कि मुस्लिम के साथ आप बिज़नेस कैसे कर सकते हैं। इस सिलसिले में मैं आपको सबसे बड़ा हिट ये दूंगा और हिंट ये दूंगा, वो ये है कि आप ताशकरगन एक इलाका है, यहाँ से बहुत से मुसलमान हैं, पाकिस्तानी हैं, जो वहाँ पे जाके अपने पत्थरों की एग्ज़िबिशन लगाते हैं, अपनी
جیولری کی ایگزیبیشن لگاتے ہیں، آرٹیفیشل جیولری کی ایگزیبیشن لگاتے ہیں، اپنی کلچرل چیزیں لے کے جاتے ہیں، اپنے پاؤچز لے کے جاتے ہیں، قالین لے کے جاتے ہیں، ریلیز لے کے جاتے ہیں، تکیے لے کے جاتے ہیں، ڈریسز لے کے جاتے ہیں، فیمیل ڈریسز لے کے جاتے ہیں، ایسیسریز لے کے جاتے ہیں، ٹریڈیشنل ایسیسریز لے کے جاتے ہیں، اس کے علاوہ آرٹس اینڈ کرافٹس کی چیزیں لے کے جاتے ہیں۔ تو تاشقرغن میں شام کے ٹائم ڈیلی ایگزیبیشن لگی ہوتی ہے۔ ایگزیبیشن کے ساتھ ساتھ آپ اپنی مارکیٹس وہاں پہ لگا سکتے ہیں، تھوڑے بہت پیسے دینے ہوتے ہیں ان کو، تو وہاں پہ آپ اپنی چیزوں کو بیچ سکتے ہیں۔ آپ یقین کریں کہ چائنیز دھڑا دھڑ وہاں پہ آتے ہیں، دھڑا دھڑ چیزیں خریدتے ہیں اور بہت خوش ہوتے ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ اینوئی پروونس میں بہت سے لوگوں نے مجھ سے باقاعدہ کہا کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں، ہم تاشقرغن جانا چاہتے ہیں۔ تاشقرغن کہاں پہ ہے؟ تاشقرغن دوستو خنجراب پاس سے آگے جو پہلا علاقہ آتا ہے چائنا کا، وہ تاشقرغن ہے، ٹھیک ہے۔ تاشقرغن مسلمانوں کا جسے کہتے ہیں اگر پاکستان کی طرف سے جائیں تو پہلا سینٹرل ہب ہے جہاں پہ مارکیٹس، سمجھ لیں کہ یہ بزنس پوائنٹس ہیں، یہاں پہ آپ بزنس کریں۔ ارمچی چلے جائیں، ارمچی میں آپ مسلمانوں کے ساتھ ملے، آپ ایکسچینج کر سکتے ہیں اپنی چیزوں کو، بارٹر سسٹم کر سکتے ہیں۔ یہ دو علاقے ایسے ہیں جہاں پہ آپ مسلم پروڈکٹس کو خرید سکتے ہیں، لے کے آ سکتے ہیں، لے کے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت، گوانچو چلے جائیں، لیکن گوانچو تو ویسے ہی شاید آپ نہیں جانتے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص جب وہاں پہ انہوں نے تبلیغ کے لیے گئے، تب سے لے کر اب تک تقریباً چائنا کا سب سے بڑا بزنس ہب ہے۔ ابھی تک وہاں پہ تقریباً ڈیلی 1 کروڑ بندہ جاتا ہے اور 1 کروڑ بندہ اس کو چھوڑتا ہے، یعنی کہ اتنے بزنس مین آتے ہیں۔ تو وہاں پہ آپ بزنس کر سکتے ہیں۔ شنگھائی میں بہت مسلم مارکیٹس ہیں، وہاں پہ جا کے اپنے ڈرائی فروٹس کا کام کر سکتے ہیں، اپنی جیولری کا کام کر سکتے ہیں۔ بہت سی پروڈکٹس ہیں، ایون دو کہ چمڑے کا کام آپ وہاں پہ سیل کر سکتے ہیں۔ میں نے ایک دوست کو دیکھا تھا کہ وہ اونٹ کے جو کھال کے لیمپ تھے وہ وہاں فروخت کرتا تھا۔ تو تیسری چیز ہے کہ ہاؤ کین یو گیٹ میریڈ ود دا مسلم کمیونٹی۔ مسلم کمیونٹیز کہاں کہاں ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب سمپل یہی ہے کہ میں نے آپ کو سٹارٹ میں کہا کہ ان تمام مسلم کمیونٹیز میں آل ان آل امام ہوتا ہے۔ آپ امام کے پاس جائیں، انہیں کہیں کہ بھائی میری ٹینشن یہ ہے کہ میں ایک مسلمان ہوں اور میں چائنیز مسلم کمیونٹیز میں کرنا چاہتا ہوں شادی، تو پلیز میری کریں جی رہنمائی۔ تو ڈیفینیٹلی اگر وہ امام صاحب کو آپ اچھے لگ گئے تو آپ کی آگے وہ بات چلا سکتا ہے، لیکن اس میں میرٹس بھی ہیں، ڈی میرٹس بھی ہیں۔ میرٹس یہ ہیں دوستوں کہ یہ کمیونٹی بڑھے گی، مسلم کمیونٹیز بڑھے گی، پیار بڑھے گا، آپ کلچرل ٹائز ہوں گی اور آپ کو اچھا لگے گا کہ ایک ڈفرینٹ کلچرز کے لوگ مل رہے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ وہ لوگ خاصے امیر بھی ہوتے ہیں، آپ کی ہیلپ بھی ہو جائے گی۔ لیکن نقصان اس کا یہ ہے کہ آپ کی کلچرل ڈفرینسز ہوگی، آپ کو سمجھ نہیں آئے گی میں نے کرنا کیا ہے، میں نے کہاں پہ رہنا ہے، اپنی بیوی کو کہاں پہ لے کے رہوں، یا میں کہاں رہ سکتا ہوں، یا میں اس کو دوسری بڑی بات یہ ہے دوستوں کہ زبان کا مسئلہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے لینگویج از کی ٹو انٹریکٹ پیپل۔ اگر آپ کو لینگویج ہی نہیں آتی ہوگی تو بہت سے مسائل آپ کے لیے کھڑے ہوں گے۔ تو اور بھی بہت سے مسئلے ہیں، وہ ڈیپلی اگر آپ جائیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی، میرے سمجھانے سے بتانے سے آپ کو بہت کم پتہ چلے گا۔ تو یہ ہیں ویز آپ کس طرح وہاں پہ بزنس کر سکتے ہیں، کس طرح وہاں پہ شادی کر سکتے ہیں، اور کہاں کہاں پہ ہے مسلم کمیونٹیز۔ ایک چیز کا خاص خیال رکھیں، وہاں پہ آپ نے انٹریکٹ کرنا ہے لوگوں کو، نہ کہ ڈی اٹریکٹ کرنا۔ تو ان باتوں کے ساتھ دوستو اپنا رکھیں خیال، مجھے دے اجازت، تھینک یو سو مچ۔